तहसीलदार रुंदू सैयद मुबारक अली शाह 40 साल मुद्दत मुलाजमत पूरी करके आज सबकदोश हुए। इसी हवाले से आज रेस्ट हाउस रुंदू में एक पुरवकार तकरीब मुनक़िद की गई। तकरीब में वज़ीर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट राजा नासिर अली ख़ान मकबून, कमिश्नर बल्तिस्तान डिवीज़न नजीब आलम, SSP स्कर्दू मोहम्मद इसाक, डायरेक्टर हेल्थ बल्तिस्तान रीजन सईद सादिक शाह, एडमिनिस्ट्रेशन रुंदू के अफसरान व दीगर महकमों के अफसरान समेत बड़ी तादाद में अवाम ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्रिरीन का कहना था कि ये वाहिद ऑफिसर है जिसकी सबकदोशी में बड़ी तादाद में अवाम ने शिरकत की है और वालिहाना तरीक़े से आज सबकदोश किया जा रहा है। आइए आज की इस तकरीब के अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुमताज मुझे तेरी निस्बत का शरफ गया मुमताज मुझे। मेहमानान गिरामी, बुज़ुर्गान रुंदू और एडमिनिस्ट्रेशन, अस्सलाम वालेकुम। आज इस तकरीब के हवाले से मैं बस दो चार अल्फाज आपके आग़ा मुबारक साहब के हवाले से बयान करना चाहूँगा कि इनकी खिदमत रुंदू के लिए वाकई में एक मिसाली खिदमत रही है। आप अवाम दोस्त, गरीब परवर और एक बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटिव के तौर पर आपने अपनी ज़िंदगी के खिदमत जो आपकी 40 साल आपने दौर गुजारा है, इंतहाई अच्छे लफ्ज़ों के साथ जहाँ पे भी आपकी खिदमत रही है, स्कर्दू हो या गंबस स्कर्दू हो या खबरों से लेकर शर्मंग हो या रुंदू में, मैं बड़ा ही फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ। आज इनकी मोहब्बत, इनके खुलूस और इनकी जो शोहरत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि मैं और कमिश्नर साहब डिस्कस कर रहे थे, पहली दफ़ा किसी एडमिनिस्ट्रेशन के ऑफिसर को रुखसत होते हुए इतने हजूम पूरे बल्तिस्तान के हाई ऑफिशियल से लेकर और पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव और उलमा यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। ये एक मिसाल है। हम आने वाले जो हमारे एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, जिस तरह की खदमात इन्होंने सर अंजाम दी है, वो इन्हीं को फॉलो करते हुए कानून के साथ साथ इलाके की जो खदोखाल है, इलाके की जो एटमॉस्फेयर है, उसको भी देखते हुए जिस तरह से इन्होंने मैनेज किया हर मामलात को, चाहे वो रोड ब्लॉक से हो, चाहे वो गंदम इश्यूज़ हो, चाहे वो मजहबी मामलात हो, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात हो, आप इंतहाई काबिल तारीफ़ भी हैं। आपके खदमात इस इलाके के लिए और लोगों के लिए तो हयात लोग याद रखेंगे। और आपकी आज ज़िंदगी हमारे सोशल लीडर्स, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की लीडरशिप और हमारे मीडिया के लोग और हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर साहब, SSP साहब, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, अस्सलाम वालेकुम। मुबारक साहब, मैं तो बिलीव मी कि मैं खुद हैरान और परेशान हो गया हूँ कि मैं क्या बोलूँ। मैंने एक टीचर्स जो होते हैं उनको तो देखा है जब वो रिटायर होती थी, एजाज़ और इज़्ज़त के साथ जाना, और फिर इसी तरह जो है डॉक्टर साहिबान का देखा है। फ़र्स्ट टाइम हम जैसे बाबू लोग जो होते हैं ना, हमारा तो कभी ऐसा नहीं देखा मैंने अपने लाइफ में। मेरी कभी 16-17 साल की जो सर्विस में मैंने इस तरह एक ऑनरेबल तरीके से रिटायर होते हुए और लोगों की इतनी इज़्ज़त के साथ मैंने कभी ऐसा नहीं देखा। मैं तो आपको मुबारकबाद देता हूँ। एक तो इस मुबारकबादी के अल्लाह पाक ने आपको इज़्ज़त के साथ एक ऑनरेबल तरीके से आप रिटायर हो रहे हैं, इसका अल्लाह आपको मुबारक करे। और ये हर हम जो सरकारी मुलाजिम होते हैं, हम सब की यही दुआ होती है कि यार अल्लाह पाक हम भी इज़्ज़त के साथ रिटायर हो जाएं। दूसरी मेरी तरफ से ये है कि आपने एक ऐसा रिवाज, मैं तो कहता हूँ कि आपने एक ऐसा बुनियाद रखा है कि हम सारे जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं, पर्टिकुलरली जो एडमिनिस्ट्रेशन से जिनका ताल्लुक़ है, लोग हमें नॉर्मली पसंद नहीं करते हैं। लोगों के साथ हमारे बहुत सी चीज़ों में ज़्यादा मुश्किलात होती हैं। आप तो इतने ज़बरदस्त सबके देखें, यहाँ पे सियासी लोग भी हैं, मजहबी लोग भी हैं, यहाँ पे आम लोग भी हैं, आके आपको जो है ना मतलब बहुत मुबारकबादी के साथ, शादमानी के साथ
آپ کو اپنے گھر تک لے کے جانے کے لیے یہاں پہ بیٹھے ہیں. تو مزاج میں آنریبل ہمارے منسٹر صاحب کو کہہ رہا تھا کہ آپ کے مقابلے کا بندہ آ گیا. میں کہہ رہا ہوں کیونکہ جو پذیرائی جو لوگوں میں اتنی ہے تو مطلب نارملی ہم جیسے لوگوں کی ایڈمنسٹریشن میں جو ہوتے ہیں ان کی تو نہیں ہوتی ہے. بہرحال بہت بہت مبارک ہوں. میں نے میرے روندو کے جوان بوڑھے بچے یہ سارا سب سے پہلے میرے استاد محترم سعید عباس صاحب, غلام حیدر صاحب, سعید طفیل صاحب, علی احمد صاحب, میں نے میرے سٹاف کو عرض کیا تھا کہ ان 4 کو الگ سے کوئی نشست کر دیں. اس وقت علی احمد صاحب یہاں تشریف نہیں فرمائے ہیں, باقی 3 اساتذہ یہاں تشریف فرمائے. علی احمد صاحب کو میں نے گاڑی بھی بھیجی تھی کہ مجھے الف بے سکھا کے آج اس پوسٹ پہ پہنچا کے میری اتنی اوقات نہیں کہ آپ اتنے معزز حکام والا, سیاسی اکبرین, علماء اکرام اور سرکردار کے سامنے اتنے میں محسوس کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے اتنی عزت بخشی کہ میں اس حال نہیں تھا کہ میرے اتنے خدمات نہیں تھے. مجھے جو خدمات کا موقع دیا میرے روندو کے عوام نے دیا, میرے روندو کا معززین نے دیا, میرے روندو کے سرکردگان نے دیا, میرے روندو کے علماء نے دی. جب بھی کوئی ایشو سرکاری لیول پر ہوتا تھا تو مجھے حکام بالا سے آرڈر ہوتے تھے کہ آپ نے اس ایشو کو ریزالو کرنا ہے. تو میرا امام جمعہ صاحبان, خطیب صاحبان, خطبہ صاحبان, سرکردگان, عمائدین سب مجھے چاہتے تھے. تو سب مل کے میرے بازار کمیٹی کے ممبران خصوصاً انہوں نے میرے ساتھ بہت ساری تعاون کی. JSR میں مجھے جتنی مسائل مشکلات پیش آئے, روندو کے تمام متاثرین خصوصاً JSR کے متاثرین اور بازار کمیٹی نے جو میرے عزت بخشی اور میرا لاج رکھا, میں ان کو کبھی نہیں بھولوں گا. آپ سب کا میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. چونکہ میں انشاءاللہ الرحمن کوئی سیاسی میرا سوچ نہیں ہے. راجہ صاحب اور وزیر محمد خان صاحب, میں سید گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں. اگر ہو سکے تو میں مولانا محمد رضا صاحب کے ساتھ کسی ممبر کے سائڈ پہ بیٹھوں گا, لیکن آپ ان کے ساتھ میں کبھی بھی یہ اتنا بڑا غلطی میں نہیں کروں گا. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ابھی ATI میں بحیثیت اسسٹنٹ کمشنر مجھے وہاں اپائنٹمنٹ بھی ملی ہے, وہ آپ سب کے دعائیں ہیں. میں وہاں پہ جا رہا ہوں تو یہاں سیاست میں بالکل مداخلت نہیں کروں گا. میں بالکل آپ لوگوں کی خدمت ضرور کروں گا. شکریہ آپ سب کا, بڑی مہربانی آپ لوگوں کا, آپ لوگوں نے عزت بخشی. نوازش میرے سٹاف کا, اسسٹنٹ کمشنر صاحب, میں صرف ایک افسوس لے کے جا رہا ہوں کہ فرزند گلگت بلتستان میں پہلا اسسٹنٹ کمشنر سعادت علی چنگیزی صاحب بہت ہی قابل ترین آفیسر تھے. میں 40 سالہ میرا تجربہ ہے اور سروس ہے, اور میں اپنا تعلق افغان بیکو کام میں, اور میں رینو کا بابا بھی ہوں. لیکن میں اپنے آپ کو سعادت چنگیزی صاحب کا شاگرد سمجھتا ہوں. تو مجھے ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع نہیں ملا. 3 مہینے ان کے ساتھ, 2 مہینے ان کے ساتھ رہا. تو انہی 2 مہینوں میں نے بہت کچھ سیکھا. تو سر میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں, آپ کو بہت زحمت ہو گئی آج کے انتظامات میں, اور میرے اسٹاف کا, شاہد صاحب کا بہت شکریہ. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ GB ٹرو نیوز HD کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ساری ویڈیوز آپ لوگوں تک بر وقت پہنچ سکیں.